हेलो दोस्तों, अफगान भाई हूं एक नई वीडियो के साथ। सारे हिंदुस्तानियों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि जाइए पाकिस्तानी बेकारी यूट्यूबर्स को बैन करें। सिंपल सी बात है, हिंदुस्तानी कर सकते हैं, हमने देखा है। जाइए एक्स पर पोस्ट करें अपने गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करके, ताकि पाकिस्तानी बेकारी यूट्यूबर्स बैन हो जाए। ये स्पेशली आया है T20 वर्ल्ड कप के लिए, ताकि व्यू मिल जाए। अपने आप को ही जलील कर रहे हैं, कोई थंबनेल में अपने आप को जलील कर रहे हैं, कोई वीडियो में अपने आप को जलील कर रहे हैं। एक ही बात है, सिर्फ और सिर्फ डॉलरों के लिए। अब सबसे बड़ा एग्जांपल कौन है? नायला। ये नायला जो सड़कों पर उतरती है और लोगों के मुंह में माइक ठूस कर बातें निकालने की ये माहिर है। इसने थंबनेल में लिखा है तू कर चाट लिया, और ये तू कर चाट लिया ये सेंटेंस एक पाकिस्तानी यूट्यूबर ने नहीं लिखा, कई ने लिखा है। तीन चार तो हमने देखे। आ रहे हैं सब, गाली दे रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को, मोहसिन नकवी को, अपने आप को जलील कर रहे हैं और कह रहे हैं कि डर भी रहते, हमने तूक लिया, हमने चाट लिया, ये किया, यू टर्न, सरेंडर, ये बातें वो बातें। अपने आप को जलील कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ डॉलरों के लिए। हिंदुस्तान से व्यू आ रहे हैं और हिंदुस्तानी देख रहे हैं, तो सभी हिंदुस्तानियों से जो भी ये वीडियो देख रहा है, रिक्वेस्ट करते हैं कि इस वीडियो को लाइक शेयर करो, ताकि बहुत ज्यादा लोगों तक पहुंच जाए और वहां पर देख के एक्स पर जाकर वहां पर एक पोस्ट करे, ताकि ये पाकिस्तानी बेकारी यूट्यूबर्स बैन हो जाए। ये स्पेशली, जैसे हमने कह दिया, ये स्पेशली आए हैं T20 वर्ल्ड कप के लिए। कई यूट्यूबर्स थंबनेल में लिख रहे हैं कि मोहसिन नकवी ने जोर दिखा दिया, आईसीसी को घुटनों पर लाया, लेकिन अगर वीडियो देखो, वीडियो पर वहां पर अपने आप को जलील कर रहे हैं। ये चीमा वीमा नहीं है। इसके साथ ये जो 14-15 साल का लड़का बैठा है, इसने कितने अपने आप को जलील किया। इसने तो अलग सी कहानी दिखाई कि ये हिस्ट्री का, क्रिकेट की हिस्ट्री का बड़ा सा यू टर्न था, और ये तो है भाई, दाद देनी चाहिए। लेकिन अपने आप को जलील करना और सिर्फ पैसों के लिए, ये सिर्फ दुनिया में पाकिस्तान ही कर सकते हैं। ये देखो, ये 15 वाले मैच के लिए जितने पाकिस्तानी खुश है, कोई और नहीं है। यही सोच रहे थे कि अगर ये मैच ना हो जाए तो हम अपने प्लेयरों को, हम अपने लोगों को, हम अपने क्रिकेट बोर्ड को, हम अपने मोहसिन नकवी को कैसे जलील करेंगे। और जब जलील नहीं करेंगे तो व्यू ही नहीं आएंगे। एक से बढ़कर एक पाकिस्तानी यूट्यूबर आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ पैसों के लिए, अपने आप को जलील करने के लिए। पैसे दे दो, पैसे पे तमाशा देख, ये पाकिस्तानियों की हरकत। अबे भाई, अगर जानना है, देखना है, देख को, लेकिन रिक्वेस्ट करो वहां पर अपनी गवर्नमेंट से, बैन हो जाए। फिर उन लोगों पर जो कह रहे हैं कि हम VPN लगा कर आपका चैनल देखते हैं, जैसे फुरकान भट्टी के लिए लोग लिखते हैं ना, हम VPN लगाकर आपके चैनल को देख रहे हैं। इतना प्यार मोहब्बत जब अगर किसी ने दिखाना है तो फिर दिखाइए। वो लोग जिसको इंटरेस्ट नहीं है और जो सिर्फ देख रहे हैं, और वो इतना बहुत बड़ा फैन नहीं है कि VPN लगाकर देखे, उनके लिए तो बैन करो भाई, उनके लिए तो बैन करो। जिसने देखना है वो तो VPN पर देखेगा। चल मानते हैं कि वो तो देखेगा। जो भी करो उसको आप स्टॉप नहीं कर सकते हो, लेकिन हिंदुस्तान में बैन होना चाहिए। एल्गोरिथम के हवाले से इन लोगों को आगे नहीं पहुंचाना चाहिए। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि यही लोग टाइम टू टाइम वीडियोस में 1 मिनट 2 मिनट के लिए इतना नफरत, अपने असली चेहरा खुद ही दिखाते हैं। इन लोगों की यही औकात है। इसके एक्ट्रेस से लेकर प्लेयर सब यही करते हैं। चाटो, बूट पॉलिश करो, मस्का लगाओ हिंदुस्तान का। जब टाइम आ जाए तो ये लोग अपना जहर दिखाते हैं, अपना नफरत दिखाते हैं, और वो सच्चाई सामने आती है जो हमने कभी भी नहीं देखी है। अब तो हमारे मीडिया में बहुत ज्यादा टाइम हुआ, अब हमको पता लगा कि कौन कौन है। पाकिस्तानियों में इस तरह का बंदा नहीं है कि वो न्यूट्रल रहे, तो इसलिए पाकिस्तानियों के साथ न्यूट्रल नहीं रहना चाहिए। वो सिर्फ डॉलरों के लिए अलग सी कहानी है, अलग सी कहानी है। यहां से पाकिस्तान से सबसे बड़े जर्नलिस्ट को लेकर कह दो कि आपको हम पैसे देंगे, आ जाओ वहां पर, वो बाउंड्री पर जो लड़के बैठते हैं बॉल फेंकने के लिए,
وہ اس چیز کا کام کرو T20 ورلڈ کپ میں یہ بات کرے آئیں گے. پہلی بات یہی ہوگی کہ بھائی جان ویزا ملے گا, کھانا ملے گا, پینا ملے گا. ہاں ملے گا, آؤ آتے ہیں. یہ چیزیں جو ہو رہی ہے, یہ جو حرامی پن ہو رہا ہے پاکستانیوں کے طرف سے, پھر یہی پاکستانی آپ کو نا اب نا مارچ 8 کو نا فائنل بھی ہو جائے گا, T20 ورلڈ کپ بھی فنش ہو جائے گا, پھر اگلے ICC ایونٹ تک یہ لوگ خاموش رہ جائیں گے, پھر اپنا زہر دکھائیں گے, اپنا نفرت دکھائیں گے, پھر سے سٹارٹ ہوں گے نیکسٹ ICC ٹرافی میں. تو پاکستانیوں کو بین کرنا ہوگا یوٹیوب پر, اور جس طرح پہلے بھی ہوا ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ یہ پہلے نہیں ہوا ہے اور یہ ہم بہت زیادہ بڑا ترمکان ہے کہ ہم اس ٹاپک پر بات کر رہے ہیں. ہم صرف یہی کہنا چاہتے ہیں کہ ابھی ٹائم ہے, ابھی پرفیکٹلی ٹائم ہے کہ ان بیکاریوں کو ان کی اوقات دکھا دے, ان کی اوقات دکھا دے اور ویو نہ آ جائے ان کی ویڈیوز پر. اسپیشلی جب اس نے لکھا ہے کہ تو کر چاٹ لیا تو سب آ گئے, سب نے حاضری لگا دی کہ دیکھو اپنے آپ کو ذلیل کر رہی ہے. وہ اپنے آپ کو ذلیل کر رہی ہے صرف اور صرف اس لیے کہ آپ کی ویو آ رہے ہیں, وہ کوئی اور کام نہیں کرتی. اور یہ بیکاری, یہ سٹارٹ سے یہ محسن جو ہے, فرقان بٹی, سب وہ دو جو بیٹھتے تھے, انگور اور لنگور, یہ دونوں جب بیٹھتے تھے یہ بہت زیادہ اچھی باتیں نہیں کرتے تھے ہندوستان کے بارے میں. آپریشن سندور آیا, آپریشن سندور سے پہلے جو باتیں ہوئی وہ جو ہم نے دیکھی, اس لوگوں کی منہ سے باتیں ہم نے سنی, کتنا برا بلا کہہ دیا آپ لوگوں کے. وہ ہم بھی مانتے ہیں کہ وہ ہمارا بھی ہے, ہمارا PM مودی جی کے اگینسٹ یہ لوگ بول رہے ہیں, ڈائریکٹلی آپ کے PM کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, ڈائریکٹلی آپ کو آپ کے BJP کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, امت شاہ سے لے کر جے شاہ, ہر ایک بندہ جو سامنے آ جائے یہ لوگ ان کے اگینسٹ ہوتے ہیں. یہاں T20 کی بات چل رہی ہے, اس لیے یہ پاکستانی بہت زیادہ سویٹ ہوتے ہیں, رسگلہ مٹائی بن کر آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ تو بہت زیادہ بڑے تعریف ہی کرنے والے ہیں ہندوستانی کے. ہندوستان کی اگر پاکستان تعریفیں کرے یا نہ کرے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ ساری دنیا کو پتا ہے ہندوستان نے دنیا کو دکھایا ہے, یورپ کو گھٹنوں پر لایا ہے. وہاں پر ٹرمپ بابو سمجھ گیا کہ ہندوستان ہے, یہ کنٹری ہے جو ٹکر دے سکتی ہے. تو وہ پاکستانیوں سے سننے کی کیا ضرورت ہے کہ ہندوستان بہت زیادہ پاورفل ہے, اور کیوں نوبت آ جائے کہ ہم جائیں کنفرمیشن لے لے پاکستانی یوٹیوبر سے کہ ہاں ہندوستانیوں کے بارے میں کہہ دو کہ ہندوستانی اس طرح ہے اور ہندوستانی اس طرح. یہ کنفرمیشن کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر یہ کنفرمیشن ہوتا اور اگر دل سے ہوتا پاکستانیوں کا, تو پھر ہم مانتے کہ چل جاؤ, دل سے کہہ رہے ہیں ہندوستان کے بارے میں, دل سے پیار محبت کا اظہار کرتے ہیں تو ہم مانتے ہیں. لیکن یہ دل سے نہیں ہے, یہ منافقت ہے, دوگلاپن ہے. یہ صرف اور صرف پیسوں کے لیے آتے ہیں, صرف اور صرف پیسوں کے لیے جیتتے ہیں, اور صرف پیسوں کے لیے یہ کام ہوتا ہے. اس میں اور کوئی بات نہیں ہے اور نہ ہی ہونے والی ہے. تو ذرا سا ہوشیار رہے. ریکویسٹ تو ایک بار پھر کرتے ہیں, ہمبل سا ریکویسٹ ہے, پلیز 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 جاؤ ایکس پر پوسٹ کرو, وہاں پر لکھ دو, اپنی گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرو تاکہ یہ بیکاری بین ہو جائے اور آگے نہ بڑھ جائے. یہ تھی ہماری باتیں, اور امید ہے کہ آپ کی سپورٹ ایسی ہی رہے. وہی نا, جے ہند, جے افغانستان, جے ہندوستان, جے افغانستان, جے بھارت, جے افغانستان. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا خیال رکھنا. اور آج پاکستان ہارے گا.